मुफ्ती कहलाता। बिल्कुल ऐसे चीफ जस्टिस की जानिब से ये सवाल उठाया गया और साथ ही साथ इस वक्त समाअत जारी है और जैसे जैसे रिमार्क्स सामने आ रहे हैं या दलाइल सामने आ रहे हैं वो भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन आपको ये बताएं कि वकील इरफान कादिर और इसके अलावा फारूक एच नाइक उनकी जानिब से आज की समाअत से माजरत कर ली गई है, बॉयकॉट किया गया है, हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से बॉयकॉट किया गया था। और अभी वकील इरफान कादिर जब कोर्ट रूम से बाहर आए उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की। उन्होंने कहा कि हम नहीं चाहेंगे कि नजर सानी की अपील मौजूदा बेंच सुने, हम नजर सानी अपील फुल कोर्ट में लगी तो उम्मीद है कामयाब होगी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बात की कि बेंच से गुजारिश है कि आपके फैसले के खिलाफ बॉयकॉट किया गया है। मैंने अदालत से कहा है कि हमारा आईनी हक है कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए जिसको मुस्तरद कर दिया गया है। और साथ ही साथ चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, उन्होंने कहा कि अदालती बॉयकॉट करने वाले ग्रेस का मुजाहरा करें, बॉयकॉट कर दिया है, अदालती कार्रवाई को सुने। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया। उन्होंने कहा कि क्या 17 में से 8 जजेस की राय सुप्रीम कोर्ट पाबंद हो सकती है इस राय की। फुल कोर्ट बेंच की अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत से इत्तफाक नहीं किया था। अदालत के सामने 8 जज के फैसले का हवाला दिया गया। आर्टिकल 63A से मुतालिक 8 जजेस का फैसला अक्सरियती नहीं। जिस केस में 8 जजेस ने फैसला दिया वो 17 रुकनी बेंच था, उनकी जानिब से ये कहा गया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क सामने आ रहे हैं आज की अहम समाअत के हवाले से, जिसमें उनका यह कहना था कि हमारी तरजीह इस मामले को जल्द अज जल्द निपटाना है। सितंबर के दूसरे हफ्ते तक फुल कोर्ट दस्तयाब नहीं, फुल कोर्ट की तश्कील का मुतालबा ताखीरी हरबे के अलावा कुछ नहीं है। इसके साथ साथ ये भी कहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कि फुल कोर्ट अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत देने से इत्तफाक नहीं किया था। आर्टिकल 63A केस में हिदायत पर किसी वकील ने दलील नहीं दी थी, जबकि अदालत को पार्टी सरबराह की हिदायत या पार्लिमानी पार्टी डायरेक्शंस पर मुआवनत दरकार है। जी हाँ, चीफ जस्टिस ने कहा कि फुल कोर्ट अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत देने से इत्तफाक नहीं किया था। आर्टिकल 63A केस में हिदायत पर किसी वकील ने दलील नहीं दी थी। अदालत को पार्टी सरबराह की हिदायत या पार्लियामेंट्री पार्टी डायरेक्शंस पर मुआवनत दरकार है। सवालात पर मुआवनत करें या फिर हम बेंच से अलग हो जाएं। चीफ जस्टिस ने वकील अली जफर को हिदायत दी है। चीफ जस्टिस ने कहा कि जो दोस्त मुझे जानते हैं उन्हें मालूम है अपने काम को इबादत का दर्जा देता हूं। चीफ जस्टिस की जानिब से ये अहम रिमार्क्स सामने आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि फुल कोर्ट अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत देने से इत्तफाक नहीं किया था। आर्टिकल 63A केस में हिदायत पर किसी वकील ने दलील नहीं दी थी और अदालत को पार्टी सरबराह की हिदायत या पार्लियामेंट्री पार्टी डायरेक्शंस पर मुआवनत दरकार है। सवालात पर मुआवनत करें या फिर हम बेंच से अलग हो जाएं। चीफ जस्टिस की वकील अली जफर को हिदायत। उन्होंने कहा कि जो दोस्त मुझे जानते हैं उन्हें मालूम है कि अपने काम को इबादत का दर्जा देता हूं। तो आज एक अहम केस की समाअत इस वक्त हो रही है जिसमें मामले की बुनियादी कानूनी सवाल ये है, चीफ जस्टिस की जानिब से कल ये कहा गया था कि अरकान को हिदायत पार्टी सरबराह दे सकता है या नहीं, इस पर बात की जा रही है क्योंकि एक खत आया था चौधरी शुजात हुसैन की जानिब से जिसको बुनियाद बनाकर डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली ने जुमे के रोज जिस वक्त रन ऑफ इलेक्शन था वजारत आला पंजाब के लिए, उसमें काफ लीग के 10 वोट जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार परवेज इलाही के बैग में जाने थे उनको मुस्तरद कर दिया। और साथ ही साथ उन्होंने उस खत को वजह बनाते हुए पेश किया और उनकी जानिब से कहा गया कि पार्टी सरबराह की जानिब से अरकान को यह हिदायत दी गई है, इसलिए मैं ये रूलिंग देता हूँ। इस रूलिंग के खिलाफ उसके बाद परवेज इलाही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रुजू किया सुप्रीम कोर्ट से हफ्ते के रोज, जिस पर समाअत शुरू हुई और हमजा शहबाज को ट्रस्टी वजीर आला बना दिया गया। उनका 1 जुलाई का स्टेटस बहाल किया गया। उबूरी वजीर आला के तौर पर वो अभी काम कर रहे हैं। एक आईनी बहरान है, सूबे में सियासी बहरान है। कल इस बात पर इस हवाले से भी बात की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने और उन्होंने ये कहा कि हम भी इस मामले से परेशान हैं। क्या जो इकॉनमी है और जो सूरत हाल है क्या वो हमारी मुदाखलत की वजह से जा रही है, उन्होंने ये सवाल भी उठाया था। और आज इस मामले पर हम देख रहे हैं कि फुल कोर्ट बेंच बनाने पर कल जब फैसला आया तो उस पर हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से बॉयकॉट किया गया प्रोसीडिंग का अदालती। और आज उनकी वकला जब पेश हुए तो उनकी जानिब से अदालत को आगाह किया गया कि हम इस कार्रवाई का हिस्सा नहीं बन सकते, हमारे मौकिल की हमें ये इंस्ट्रक्शंस हैं। और उस पर आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अभी इस मामले पर समाअत कर रहे हैं। जैसे जैसे रिमार्क सामने आ रहे हैं वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। जी, दरखास्त करनिंदा परवेज इलाही के वकील अली जफर इस वक्त दलाइल दे रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में जारी इस केस में और इस मौके पर अली जफर को हिदायत की गई चीफ जस्टिस की जानिब से कि सवालात पर मुआवनत करें या फिर हम बेंच से अलग हो जाएं। और इसके साथ साथ अली जफर ने ये दलाइल देते हुए कहा कि 21वीं तरमीम के खिलाफ दरखास्तें आर्टिकल
13-4 के तनासुब से खारिज हुई थी। दरख्वास्तें खारिज करने की वजूहात बहुत से जजेस ने अलग अलग लिखी थी। ये दलाइल देते हुए मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं परवेज़ इलाही के वकील अली ज़फ़र। बैरिस्टर अली ज़फ़र अभी इस वक्त समात में दलाइल दे रहे हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल इस मौके पर उनसे बात करते हुए रिमार्क्स उन्होंने दिए कि फुल कोर्ट अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत देने से इत्तफाक नहीं किया था। आर्टिकल 63 केस में हिदायत पर किसी वकील ने दलील नहीं दी। अदालत को पार्टी सरबराह की हिदायत या फिर पार्लिमानी पार्टी डायरेक्शंस पर मुआवनत दरकार है। और यही बुनियादी सवाल भी है इस केस का कि जो भी फैसला होता है या हिदायत होती हैं वो अरकान को कौन दे सकता है। चीफ जस्टिस ने आज कुछ देर पहले रिमार्क्स देते हुए ये कहा था कि आइन पढ़ने से वाज़ेह है कि हिदायत पार्लिमानी पार्टी ने देनी है। इस सवाल के जवाब के लिए किसी मजीद कानूनी दलील की ज़रूरत नहीं। ये ऐसा सवाल नहीं था कि इस पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाता। अदालत का मौक़िफ़ था कि वज़ीर आज़म के बगैर काबीना नहीं चल सकती और फुल कोर्ट की तश्कील केस लटकाने से ज़्यादा कुछ नहीं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए ये भी कहा कि गवर्नेंस और बहरान के हल के लिए जल्दी केस निपटाना चाहते हैं। इस मौके पर यह कहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कि दलाइल के दौरान 21वीं तरमीम केस का हवाला दिया गया है, लेकिन 21वीं तरमीमी केस में फैसले में ऑब्जर्वेशन है कि पार्टी सरबराह वोट की हिदायत कर सकता है। आर्टिकल 63 की तशरीह में कौन हिदायत देगा ये सवाल नहीं था। बिल्कुल ऐसा ही है। और डिप्टी स्पीकर ने अदालती फैसले को बुनियाद बनाकर रूलिंग दी थी और किस पैरे में इसका हवाला दिया गया था ये सवाल भी उठाया गया था सुप्रीम कोर्ट में। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट में जो आज समात में जो रिमार्क सामने आ रहे हैं उसमें चीफ जस्टिस ने कहा कि आर्टिकल 63A की तशरीह में कौन हिदायत देगा ये सवाल नहीं था। तशरीह के वक्त सवाल सिर्फ मुनहरिफ होने के नताइज का था। उन्होंने कहा कि क्या 17 में से 8 जजेस की राय की सुप्रीम कोर्ट पाबंद हो सकती है, ये सवाल चीफ जस्टिस ने उठाया। उन्होंने कहा कि फुल कोर्ट बेंच की अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत से इत्तफाक नहीं किया था। क्या 17 में से 8 जजेस की राय, उन्होंने कहा कि क्या सुप्रीम कोर्ट इसकी पाबंद हो सकती है। आर्टिकल 63A से मुतालिक 8 जजेस का फैसला अक्सरियती नहीं। जिस केस में 8 जजेस ने फैसला दिया वो दरअसल 17 रुकनी बेंच था। आर्टिकल 63A पर फैसला 9 रुकनी होता तो अक्सरियती कहलाता। अदालती बॉयकॉट करने वाले ग्रेस का मुजाहरा करें। बॉयकॉट कर दिया है तो अदालती कार्रवाई को सुने। चीफ जस्टिस ने कहा कि फुल कोर्ट अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत देने से इत्तफाक नहीं किया था। आर्टिकल 63A केस में हिदायत पर किसी वकील ने दलील नहीं दी थी। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत को पार्टी सरबराह की हिदायत या पार्लियामेंट्री पार्टी डायरेक्शंस पर मुआवनत दरकार है। सवालात पर मुआवनत करें या फिर हम बेंच से अलग हो जाएं। चीफ जस्टिस की वकील अली ज़फ़र को हिदायत। जो दोस्त मुझे जानते हैं उन्हें मालूम है कि अपने काम को इबादत का दर्जा देता हूं, चीफ जस्टिस ने बात करते हुए ये कहा। जबकि बैरिस्टर अली ज़फ़र जो कि रिप्रेजेंट कर रहे हैं परवेज़ इलाही को, उन्होंने कहा कि 21वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तें आर्टिकल 13(4) के तनासुब से खारिज हुई थी। दरख्वास्तें खारिज करने की वजूहात बहुत से जजेस ने अलग अलग लिखी थी, उनकी जानिब से ये कहा गया है। जबकि इरफान कादिर जो कि वकील हैं डिप्टी स्पीकर के, उन्होंने मीडिया से बात की क्योंकि आज उन्होंने बॉयकॉट किया है। उन्होंने इस फैसले से आगाह भी किया सुप्रीम कोर्ट को और उन्होंने कहा कि मैं तो तैयार हूं, हमसे मुआवनत लेता कोई नहीं है। आपको पता है कि मैं भी जज रहा हूं मेरी तरफ, बल्कि उन्होंने कहा कि इशारा आता था तो फौरी छोड़कर चला जाता था। मरीज उन्होंने कहा कि कह रहे हैं कि मैं आपसे ऑपरेशन नहीं कराता तो और आप कहीं नहीं, मैं ही आपका ऑपरेशन करूंगा, तो ऐसा नहीं होता। हम हमेशा अदालत को मुतमईन करेंगे, हमें कोई जल्दी नहीं है। केस अब ऐसे जज के सामने हो जिसका लाखों लोग बॉयकॉट कर रहे हों तो वो केस सुनेंगे। इरफान कादिर ने सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामान में मुदाखलत करने का कोई इख्तियार नहीं। सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामान को मजबूत करना चाहिए। उनकी जानिब से मीडिया से टॉक जब की गई तो ये बात उन्होंने इरफान कादिर ने उस वक्त की। जी बिल्कुल, अहम केस जिसकी समाअत जारी है। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग के खिलाफ जो दरख्वास्त दायर की परवेज़ इलाही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उस केस की समाअत गुज़श्ता रोज़ भी जारी रही और कल जो फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तदा की गई थी हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से, उसे मुस्तरद किया गया था, हुक्मनामा जारी कर दिया गया था। तफसीली फैसला बाद में आना है। अभी इस वक्त जो केस की समाअत चल रही है, परवेज़ इलाही के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र दलाइल दे रहे हैं और इस मौके पर दलाइल देते हुए
علی ظفر نے سپریم کورٹ کے سامنے یہ نقطہ رکھا ہے کہ 21ویں ترمیم کے خلاف جو درخواستیں تھیں وہ آرٹیکل 13(4) کے تناسب سے خارج ہوئی تھیں۔ درخواستیں خارج کرنے کی وجوہات بہت سے ججز نے الگ الگ لکھی تھیں، جبکہ اس موقع پر جب چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے تو انہوں نے کہا کہ سوالات پر معاونت کریں یا پھر ہم بینچ سے الگ ہو جائیں۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ جو دوست مجھے جانتے ہیں انہیں معلوم ہے کہ اپنے کام کو عبادت کا درجہ دیتا ہوں۔ آرٹیکل 63(a) کے بارے میں چیف جسٹس نے یہ کہا کہ اس کیس میں ہدایات پر کسی وکیل نے دلیل نہیں دی۔ اب یہ بھی اس کے ساتھ ساتھ کہا گیا ہے چیف جسٹس کی جانب سے کہ سوال جو بنیادی ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی سربراہ ہدایات دے سکتا ہے یا نہیں، یا ہدایات پارلیمانی پارٹی نے دینی ہوتی ہیں، اور اس سوال کے جواب کے لیے مزید کسی قانونی دلیل کی ضرورت نہیں ہے۔ فریقین کے وکلاء کو بتایا تھا کہ آئین گورننس میں رکاوٹ کی اجازت نہیں دیتا، جبکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ بھی کہا کہ صدر کی سربراہی میں 1988 میں نگران کابینہ جو تھی اسے سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دیا تھا، اور عدالت کا موقف تھا کہ وزیر اعظم کے بغیر کابینہ نہیں چل سکتی، اور گورننس اور بحران کے حل کے لیے جلدی کیس کو نمٹانا چاہتے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے، ان کے یہ ریمارکس سامنے آ رہے ہیں۔ بالکل ایسے ہی کل بھی اس معاملے پر ہم نے دیکھا کہ سماعت ہوئی اور کل دلائل مکمل کیے گئے تھے عرفان قادر کی جانب سے، صلاح الدین کی جانب سے، فاروق ایچ نائک، بیرسٹر علی ظفر جن کے آج بھی دلائل جاری ہیں، اس کے علاوہ حمزہ شہباز کے وکیل منصور آوان بھی کل پیش ہوئے تھے، ان کی جانب سے دلائل پیش کیے گئے تھے، لیکن ایک ہی معاملے پر بار بار زور دیا جا رہا تھا، اور نہ صرف اس کورٹ روم کے اندر اس پر زور دیا گیا بلکہ ہم نے دیکھا کہ کورٹ روم کے باہر بھی کافی ماحول گرم رہا، جس میں حکومتی اتحاد ان کی جانب سے ایک صبح کے وقت جب ابھی سماعت نہیں شروع ہوئی تھی اس وقت ایک نیوز کانفرنس کی گئی اور بھرپور مطالبہ کیا گیا، نہ صرف مطالبہ کیا فل کورٹ بینچ بنانے کا بلکہ اس بینچ پر، موجودہ بینچ پر عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا، تنقید کی گئی ججز پر، سپریم کورٹ پر، اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اس میں فل کورٹ بینچ تشکیل دیا جائے تو ہی ہم اس کارروائی کا حصہ بنیں گے، تو ہی اس کارروائی کو قبول کریں گے۔ اور اس کے بعد کل جب 1.5 گھنٹے کا وقفہ آیا اس دوران رانا ثناءاللہ جو کہ وفاقی وزیر داخلہ ہیں وہ سپریم کورٹ کے باہر میڈیا کے سامنے انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر انہوں نے فل کورٹ بینچ نہ بنایا تو اس عدالتی کارروائی کا بوائکاٹ کریں گے، اور پھر یہی ہوا کہ جب فل کورٹ بینچ کی استدعا مسترد کی گئی اس کے بعد نیوز کانفرنس سامنے آئی حکومتی اتحاد کی، پھر ایک بار یہ کہا گیا کہ اب ہم اس پروسیڈنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، اور آج ان کی جانب سے جو ان کو ریپرزینٹ کر رہے تھے وکلاء وہ جب وہاں پر پہنچے تو انہوں نے کورٹ روم کو، سپریم کورٹ کو آگاہ کیا اپنے فیصلے سے اور یہ کہا کہ اب ہم اس کارروائی کا حصہ نہیں بن رہے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ کریز کا مظاہرہ کرنا چاہیے، بوائکاٹ نہیں کرنا چاہیے، اور اگر بوائکاٹ کیا بھی ہے تو بیٹھ کر عدالتی کارروائی کو سننا چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ فل کورٹ اکثریت نے پارٹی سربراہ کی ہدایت دینے سے اتفاق نہیں کیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی جانب سے کہا گیا کہ یہ کیس لٹکانے کے حربے ہیں اور صرف طوالت اختیار کی جا رہی ہے۔ انہوں نے ساتھ ہی ساتھ یہ کہا کہ ججز اس وقت ملک میں نہیں ہیں تو فل کورٹ بینچ اس وقت تشکیل دینا مشکل ہے۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی رولنگ کیس جس کی سماعت چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کر رہا ہے، یہ کیس اس کی سماعت ابھی اس وقت جاری ہے۔ جیسے جیسے اس کیس میں ریمارکس سامنے آ رہے ہیں، دلائل سامنے آ رہے ہیں، ہم ہر بات سے آپ کو اپڈیٹ رکھے ہوئے ہیں AR کے پلیٹ فارم پر، آپ تمام تر صورتحال سے اپڈیٹڈ ہیں۔ چیف جسٹس کا جو ریمارکس میں کہنا تھا وہ یہ تھا کہ ہماری ترجیح اس معاملے کو جلد از جلد نمٹانا ہے، اور فل کورٹ کے حوالے سے جو گزشتہ روز فیصلہ آیا تھا اس کے بارے میں چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ستمبر کے دوسرے ہفتے تک فل کورٹ دستیاب نہیں، فل کورٹ کی تشکیل کا مطالبہ تاخیری حربے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اصل سوال یہ تھا کہ ارکان کو ہدایات کون دے سکتا ہے؟ آئین پڑھنے سے یہ واضح ہے کہ ہدایات پارلیمانی پارٹی نے دینی ہے۔ اس سوال کے جواب کے لیے کسی مزید قانونی دلیل کی ضرورت نہیں، یہ ایسا سوال نہیں تھا کہ اس پر فل کورٹ تشکیل دی جاتی۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ فریقین کے وکلاء کو بتایا تھا آئین گورننس میں رکاوٹ کی اجازت نہیں دیتا۔ انہوں نے حوالہ بھی دیا 1988 کا کہ صدر کی سربراہی میں 1988 میں نگران کابینہ سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دی تھی، اور عدالت کا یہ موقف تھا کہ وزیر اعظم کے بغیر کابینہ نہیں چل سکتی۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ بھی کہا ریمارکس دیتے ہوئے کہ گورننس اور بحران کے حل کے لیے جلدی کیس نمٹانا چاہتے ہیں۔ اس موقع پر ان کا یہ کہنا تھا کہ دلائل کے دوران 21ویں ترمیم کیس کا حوالہ دیا گیا، 21ویں ترمیم کیس جس کے فیصلے میں آبزرویشن ہے کہ پارٹی سربراہ ووٹ کی ہدایت کر سکتا ہے۔ آرٹیکل 63(a) کی تشریح میں کون ہدایت دے گا یہ سوال نہیں تھا، تشریح کے وقت سوال صرف منحرف ہونے کے نتائج کا تھا۔
اور یہ بھی کہا چیف جسٹس آف پاکستان نے کہ کیا 17 میں سے یعنی فل کورٹ کے جو ٹوٹل ججز ہیں 17 ان میں سے 8 ججز کی رائے کی سپریم کورٹ پابند ہو سکتی ہے؟ فل کورٹ بینچ کی اکثریت نے پارٹی سربراہ کی ہدایت سے اتفاق نہیں کیا تھا. عدالت کے سامنے 8 ججز کے فیصلے کا حوالہ دیا گیا اور آرٹیکل 63A سے متعلق 8 ججز کا فیصلہ اکثریتی نہیں. جس کیس میں 8 ججز نے فیصلہ دیا وہ 17 رکنی بینچ تھا اور آرٹیکل 63 پر فیصلہ اگر 9 رکنی ہوتا یعنی ہاف سے آدھے سے زیادہ تو وہ اکثریتی کہلاتا. اس موقع پر چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ عدالتی بائیکاٹ کرنے والے گریز کا مظاہرہ کریں. بائیکاٹ کر دیا ہے, عدالتی کارروائی کو بھی سنیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وکیل علی ظفر نے کہا کہ 21ویں ترمیم کے خلاف درخواست سے آرٹیکل 13(4) کے تناسب سے خارج ہوئی تھی. انہوں نے کہا کہ درخواست سے خارج کرنے کی وجوہات بہت سے ججز نے الگ الگ لکھی تھیں. علی ظفر نے کہا کہ 21ویں ترمیم کیس میں جسٹس جواد خواجہ نے آرٹیکل 63A کو خلاف آئین قرار دیا تھا. جسٹس جواد خواجہ نے کی رائے تھی کہ 63A اراکین کو آزادی سے ووٹ دینے سے روکتا ہے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا. بیرسٹر علی ظفر یہ کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ جسٹس جواد خواجہ نے فیصلے میں اپنی رائے کی وجوہات بیان نہیں کی. جسٹس جواد خواجہ کی رائے سے اتفاق نہیں کرتا. وکیل پرویز الہی بیرسٹر علی ظفر اپنے دلائل پیش کر رہے ہیں. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ 21ویں ترمیم کے خلاف درخواستیں آرٹیکل 13(4) کے تناسب سے خارج ہوئی تھی. کیس کی سماعت جاری ہے. اس وقت پرویز الہی کے وکیل دلائل دے رہے ہیں علی ظفر. بیرسٹر علی ظفر نے اس موقع پر یہ کہا کہ 21ویں ترمیم کیس میں جسٹس جواد ایس خواجہ نے آرٹیکل 63A کو خلاف آئین قرار دیا تھا. جسٹس جواد ایس خواجہ کی رائے تھی کہ 63A یعنی 63A ارکان کو آزادی سے ووٹ دینے سے روکتا ہے. جسٹس جواد ایس خواجہ نے فیصلے میں اپنی رائے کی وجوہات بیان نہیں کی. یہ کہا دلائل دیتے ہوئے وکیل پرویز الہی بیرسٹر علی ظفر نے. انہوں نے کہا کہ جسٹس جواد ایس خواجہ کی رائے سے اتفاق نہیں کرتا. بالکل ایسا ہی ہے. بیرسٹر علی ظفر اس وقت اپنے دلائل پیش کر رہے ہیں. ان کی جانب سے کہا گیا کہ 21ویں ترمیم کے خلاف درخواستیں آرٹیکل 13(4) کے تناسب سے خارج ہوئی تھی. درخواستیں خارج کرنے کی وجوہات بہت سے ججز نے الگ الگ لکھی تھی. 21ویں ترمیم کیس میں جسٹس جواد خواجہ نے آرٹیکل 63A کو خلاف آئین قرار دیا تھا. جسٹس جواد خواجہ کی رائے تھی کہ 63A اراکین کو آزادی سے ووٹ دینے سے روکتا ہے. جسٹس جواد خواجہ نے فیصلے میں اپنی رائے کی وجوہات بیان نہیں کی. وکیل پرویز الہی نے مزید کہا کہ جسٹس جواد خواجہ کی رائے سے اتفاق نہیں کرتا. تو اس وقت دلائل دیے جا رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں, جہاں پر اس وقت اہم کیس کی سماعت جاری ہے. ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی رولنگ کے خلاف پاکستان تحریک انصاف اور قافلی کی درخواستوں پر سماعت اس وقت جاری ہے. اور ساتھ ہی ساتھ کل جو سماعت جو کل اہم ریمارکس سے وہ بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں. کل چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ پارٹی سربراہ کو پارلیمنٹری پارٹی کے اوپینین کو سننا, اور انہوں نے کہا کہ پیچیدہ معاملات پر فل کورٹ بینچ بنایا جاتا ہے, اسی لیے اس پر ابھی فل کورٹ بینچ نہیں بنا کیونکہ یہ معاملہ پیچیدہ نہیں ہے. آج بھی کورٹ کی جانب سے یہ بات کی جا رہی کہ آئین اس حوالے سے بہت واضح ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آج ہم نے دیکھا کہ آج جو ججز جس طرح سے ریمارکس بھی دے رہے ہیں ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ فل کورٹ بینچ کی تشکیل اس لیے بھی ممکن نہیں ہے کیونکہ اس وقت ججز جو ہیں وہ ملک میں اویلیبل بھی نہیں ہے. بنیادی سوال جو کل بھی کیا گیا چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر 2 ججز کی جانب سے, اور آج بھی وہی سوال کیا جا رہا ہے کہ ارکان کو ہدایت کون دے سکتا ہے؟ کیا پارٹی ہیڈ, پارٹی سربراہ اس کی ہدایت دے سکتا ہے؟ چیف جسٹس نے آج کے دن میں ریمارکس دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ آئین پڑھنے سے واضح ہے کہ ہدایات پارلیمانی پارٹی نے دینی ہوتی ہیں. یہی سوال انہوں نے چودھری شجاعت حسین کے وکیل صلاح الدین سے بھی کیا, حمزہ شہباز کے وکیل منصور اوان سے بھی چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر ججز نے یہ سوال کیا. پیپلز پارٹی کے وکیل فاروق ایچ نائک سے بھی یہی سوال کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے وکیل عرفان قادر سے بھی یہی سوال بار بار کیا جاتا رہا کہ پارٹی ہدایت کون دے سکتا ہے, پارٹی ہیڈ دے سکتا ہے. لیکن اس پر کوئی واضح جواب, کوئی واضح دلیل کسی وکیل کی جانب سے, چاہے وہ ڈپٹی اسپیکر کے وکیل ہوں یا دیگر وکلا ہوں, کوئی بھی واضح جواب نہیں دے سکا. بار بار فل کورٹ کی تشکیل کا مطالبہ کیا جاتا رہا اور اسی کو بہانہ بناتے ہوئے کل بھی پریس کانفرنس کے ذریعے بائیکاٹ کا اعلان بھی کیا گیا, فیصلہ بھی کیا گیا. لیکن بنیادی سوال جس کا جواب عدالت بار بار پوچھ رہی ہے کہ کون ہدایات دے سکتا ہے, پارٹی سربراہ ہدایت دے سکتا ہے. آئین بہت واضح ہے, یہ خود کہا چیف جسٹس آف پاکستان نے, آئین پڑھنے سے یہ واضح ہے کہ ہدایات پارلیمانی پارٹی نے دینی ہے اور اس سوال کے جواب کے لیے مزید کسی قانونی دلیل کی ضرورت نہیں. اور یہ بھی کہا چیف جسٹس نے کہ یہ ایسا سوال نہیں تھا کہ اس پر فل کورٹ تشکیل دی جاتی. فل کورٹ کی تشکیل
केस लटकाने से ज्यादा कुछ नहीं था, ये कहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने। उन्होंने कहा कि आइन पढ़ने से वाज़ेह है कि हिदायत पार्लिमानी पार्टी ने देनी है। ये ऐसा सवाल नहीं कि इस पर फुल कोर्ट तश्कील दी जाए। इस सवाल के जवाब के लिए मजीद कानूनी दलाइल की जरूरत नहीं। फरीकैन के वकुला को बताया था कि आइन गवर्नेंस में रुकावट की इजाजत नहीं देता। सदर की सरबराही में 1988 में निगरान काबीना सुप्रीम कोर्ट ने कल अदम करार दी थी। अदालत का मौकिफ था कि वजीर आजम के बगैर काबीना नहीं चल सकती। फुल कोर्ट की तश्कील केस लटकाने से ज्यादा कुछ नहीं। चीफ जस्टिस ने कहा कि सितंबर के दूसरे हफ्ते से पहले जजेस दस्तयाब नहीं है। गवर्नेंस और बहरान के हल के लिए जल्दी केस निपटाना चाहते हैं। दलाइल के दौरान 21वीं तरमीम केस का हवाला दिया गया। 21वीं तरमीम वाले फैसले में ऑब्जर्वेशन है कि पार्टी सरबराह वोट की हिदायत कर सकता है। आर्टिकल 63A की तशरीह में कौन हिदायत देगा, ये सवाल नहीं था। चीफ जस्टिस ने कहा कि तशरीह के वक्त सवाल सिर्फ मुनहरिफ होने के नताइज का था। क्या 17 में से 8 जजेस की राय की सुप्रीम कोर्ट पाबंद हो सकती है? फुल कोर्ट बेंच की अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत से इत्तफाक नहीं किया था। उन्होंने कहा कि अदालत के सामने 8 जज के फैसले का हवाला दिया गया। चीफ जस्टिस ने कहा कि आर्टिकल 63A से मुतालिक 8 जजेस का फैसला अक्सरियती नहीं। जिस केस में 8 जजेस ने फैसला दिया वो दरअसल 17 रुकनी बेंच था। आर्टिकल 63A पर फैसला 9 रुकनी होता तो अक्सरियती कहलाता। अदालती बॉयकॉट करने वाले ग्रेस का मुजाहरा करें। बॉयकॉट कर दिया है तो अदालती कार्रवाई को सुने। फुल कोर्ट अक्सरियत ने पार्टी सरबराह की हिदायत देने से इत्तफाक नहीं किया था। आर्टिकल 63A केस में हिदायत पर किसी वकील ने दलील नहीं दी थी। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत को पार्टी सरबराह की हिदायत या पार्लियामेंट्री पार्टी डायरेक्शंस पर मुआवनत दरकार है। सवालात पर मुआवनत करें या फिर हम बेंच से अलग हो जाएं। चीफ जस्टिस की वकील अली जफर को हिदायत। उन्होंने कहा कि 21वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तें आर्टिकल 13(4) के तनासुब से खारिज हुई थी। दरख्वास्तें खारिज करने की वजूहात बहुत से जजेस ने अलग अलग लिखी थी। 21वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तें आर्टिकल 13(4) के तनासुब से खारिज हुई। 21वीं तरमीम केस में जस्टिस जवाद ख्वाजा ने आर्टिकल 63A को खिलाफ आइन करार दिया था। जस्टिस जवाद ख्वाजा की राय थी कि 63A अराकीन को आजादी से वोट देने से रोकता है। अली जफर के ये दलाइल सामने आए। बिल्कुल अहम केस है जिसमें गुज़श्ता रोज भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और दीगर 2 जजेस ने मुआवरत मांगी वकला से, और ये सवाल बार बार किया जाता रहा कि असल सवाल ये है कि क्या